आतिश फिशम बुक 2 पार्ट 7 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। इसमें शुबा नहीं कि तुमने बहुत जहानत का सबूत दिया, लेकिन ये बहुत बड़ा रिस्क था। अगर उन्हें शुबा भी हो जाता कि तुम लोग पैराडाइज की हुदूद में मौजूद हो तो तुम लोग वहां से जिंदा नहीं निकल सकते थे। उसके सिवा कोई चारा नहीं था मास्टर। वैसे अब मुझे खतरात से खेलते हुए मजा आने लगा है। रात को तो मैं पेड्रो की हालत देख चुका हूँ, उसके बाद का मुझे इल्म नहीं। अब क्या सूरत हाल है? अभी तक तो खामोशी है। 2 बजे सामी की आखिरी रसूमात होने वाली हैं। जो कुछ भी होना है उसके बाद ही होगा। वैसे पेड्रो के हल्के में तमाम होटल, नाइट क्लब्स और कसिनो सामी के सोग में बंद हैं। 2 बजे के बाद हंगामों की तवक्को है। तुम तीनों किसी सूरत भी 2-3 दिन तक घर से बाहर नहीं निकलोगे। पेड्रो के अलावा पुलिस को तुम लोगों की भी तलाश है। ठीक है मास्टर, हम मोहतात रहेंगे। हम कुछ देर और बातें करते रहे, फिर मैंने फोन बंद कर दिया। नोविता इस दौरान में कॉफी बना कर ले आई। गरम और तल्ख कॉफी का पहला घूंट भरते ही मुझे यूं लगा जैसे सीने में आग सी भर गई हो। उस वक्त दोपहर के 12 बजने वाले थे। नाश्ता तो क्या, अभी तक पानी का घूंट भी नहीं भरा था। खाली पेट तल्ख कॉफी ने सीने और पेट में शदीद जलन पैदा कर दी थी। अगर तुम गाड़ी पैराडाइज ना ले जाते तो ये सब कुछ ना होता, मैंने पाथम की तरफ देखते हुए कहा। अब ना सिर्फ हमें उस गाड़ी से हाथ धोने पड़े, बल्कि पुलिस उस गाड़ी के जरिए तुम्हारे वर्कशॉप तक पहुंच जाएगी। बल्कि मेरा ख्याल है पुलिस से पहले पेड्रो के आदमी वहां पहुंचेंगे। गाड़ी की तुम फिक्र मत करो बॉस, पाथम ने जवाब दिया। उसके लहजे में निदामत भी थी। मैंने पहले भी बताया था ना कि ये गाड़ी किसी कंपनी की मिल्कियत थी जो एक हादसे के बाद वर्कशॉप में लाई गई थी। ये गाड़ी कई महीनों तक वर्कशॉप में रही। इस दौरान में वो कंपनी भी बंद हो गई। मैंने इस गाड़ी को मरम्मत करके इस्तेमाल के काबिल बना लिया। तकरीबन 2 साल से तो इसे चला रहा हूँ, कभी चेकिंग की जद में भी नहीं आई। और मजीद ये बताऊं कि उस गाड़ी की नंबर प्लेटें भी असली नहीं है। अब उस गाड़ी के बारे में तहकीकात जरूर की जाएंगी, लेकिन पुलिस या पेड्रो के आदमी किसी भी तरह मेरे वर्कशॉप तक नहीं पहुंच सकेंगे। नंबर प्लेट्स के जरिए वो ना जाने कहाँ पहुंचे। अगर चेसिस और इंजन नंबर से चेक किया जाए तो शायद वो उस कंपनी के एड्रेस तक पहुंच जाए, मगर वहाँ के लोग भी इस बात को भूल गए होंगे कि वहाँ कोई इस नाम की कंपनी हुआ करती थी। वो उस गाड़ी के जरिए हमारा सुराग तो नहीं लगा सकते। अलबत्ता ये अफसोस जरूर है कि एक सहूलत खत्म हो गई, लेकिन इसके लिए भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं किसी और गाड़ी का बंदोबस्त कर दूंगा। बहरहाल मोहतात तो हमें रहना पड़ेगा, मैंने कहा और फिर थाई वगैरह की तरफ देखते हुए कहा। मेरा ख्याल है तुम में से किसी को एहसास नहीं है कि हमने सुबह से कुछ नहीं खाया। इस कॉफी ने तो पेट की आग कुछ और भी भड़का दी है। गैर जिम्मेदारी की थोड़ी बहुत सजा तो मिलनी चाहिए ना, जानकी ने मुस्कुराते हुए कहा। हम तो रात भर इंतजार की सूली पे टंगे रहे और तुम लोगों से थोड़ी सी भूख बर्दाश्त नहीं होती। ठीक है भाई, तुम्हारे रहमो करम पर है, जो चाहे सजा दो। तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि 1-1 कप चाय के अलावा हम लोगों ने भी सुबह से कुछ नहीं खाया पिया। बहरहाल खाना तैयार होने में कुछ देर तो लगेगी, लेकिन अभी कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा जिससे इंतजार का हौसला पैदा हो, जानकी ने मुस्कुराते हुए कहा और किचन की तरफ चली गई। नोविता भी उसके साथ ही थी। प्रसाद और पाथम बरामदे के साथ वाले कमरे में चले गए और मैं वहीं बैठा थाई से बातें करने लगा। थाई कुरेद कुरेद कर मुझसे सब कुछ पूछ रही थी। 4 बजे जब हम सब बैठे खाना खा रहे थे तो सखदर भी आ गया। वो दोपहर 1 बजे मास्टर हुचन के पास गया था और उसे वहां से हमारी खैरियत की इत्तला मिल गई थी और अब वो शहर के हालात का जायजा लेता हुआ आया था। बहुत गड़बड़ है, उसने कहा। सामी की तदफीन के फौरन बाद ही इन लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया था। पुलिस ने हंगामे पर काबू पाने की कोशिश की, मगर पेड्रो के आदमी तो तय करके आए थे कि कुछ न कुछ करना जरूर है। उन्होंने तोड़फोड़ और लूटमार शुरू कर दी है। जनाजे के जुलूस के रास्ते में तमाम दुकानें बंद थी, मगर उन लोगों ने दुकानों के शटर तोड़ दिए और सामान लूट लिया। हंगामा अब शहर के बहुत से इलाकों में फैल चुका है और मेरा ख्याल है पुलिस के लिए फौरी तौर पर उस पर काबू पाना आसान नहीं होगा। पेड्रो अंडरवर्ल्ड का किंग है। उसके भाई का कत्ल कोई मामूली बात नहीं। तमाम शरपसंद और गुंडा नासिर उसका साथ दे रहे हैं। इस किस्म के लोगों को तो मौका मिलना चाहिए, मैंने उसके खामोश होने पर कहा। लेकिन मैं तुम लोगों से वादा करता हूँ कि पेड्रो की ये बादशाह ज्यादा अरसे तक कायम नहीं रहेगी। वो इन्हीं लोगों के सामने हाथ फैलाकर भीख मांगेगा जो आज उसके नाम से थर थर कांपने लगते हैं। बहरहाल क्या तुम बता सकते हो पेड्रो इस वक्त कहाँ होगा? उसे पैराडाइज में ही होना चाहिए, सखदर ने जवाब दिया। सुबह जब तुम लोग एक औरत को यरगमाल बनाकर निकले थे तो उस वक्त भी हंगामे में 3 अफराद मारे गए थे। एक वो औरत जो पेड्रो के आदमियों के हाथों मरी थी और 2 पेड्रो के आदमी जो तुम लोगों के हाथों मारे गए थे। पेड्रो उस वाक़े की इत्तला मिलने के थोड़ी देर बाद वहां पहुंच गया था। वो इस बात पर भी भड़क उठा था कि तुम लोग रात भर वहां रहे और किसी को पता ही नहीं चल सका। उसने अपने कुछ आदमियों को मारा पीटा भी था कि वो लोग इतने गैर मोहतात और बेपरवाह क्यों हो गए हैं।
ان واقعات کی تفتیش کے لیے پولیس کے بعض افسران بار بار وہاں جا رہے ہیں اور میرا خیال ہے سامی کی تدفین کے بعد پیڈرو بھی وہیں گیا ہوگا۔ میں سمجھ رہی ہوں کہ تم پیڈرو کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو۔ تھائی نے گھورتی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھا۔ اس وقت اسے فون کر کے مزید تشدید دلانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہنگامے ختم ہو لینے دو، بعد میں دیکھا جائے گا۔ میں واقعی پیڈرو کو فون کرنا چاہتا تھا، لیکن تھائی کے کہنے پر میں نے اپنا ارادہ بدل دیا اور پاتھم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تمہارا ورک شاپ بند ہوگا یا کسی نے کھولا ہوگا؟ میرے ایک اسسٹنٹ کے پاس چابیاں تو موجود ہیں، جب میں موجود نہیں ہوتا تو وہی ورک شاپ کھولتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اسے فون کر کے بتا دو کہ تم اس وقت شہر سے باہر ہو اور 2-3 دن تک واپس نہیں آؤ گے۔ باتوں باتوں میں اس سے یہ بھی معلوم کرو کہ صورتحال کیا ہے۔ پاتھم نے ریسیور اٹھا کر ورک شاپ کا نمبر ملایا۔ اس کا اسسٹنٹ شاید کسی کام میں مصروف تھا۔ کال 4 گھنٹوں کے بعد ریسیو کی گئی۔ پاتھم تقریباً 10 منٹ تک اس سے باتیں کرتا رہا۔ اس نے اپنے اسسٹنٹ کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ گزشتہ رات وہ اپنے چند دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کے لیے سارا بوری آ گیا ہے۔ اس کی واپسی 3-4 روز بعد ہوگی۔ اس دوران میں وہ ورک شاپ کی ذمہ داریاں سنبھالے رکھے۔ پھر اس نے ریسیور رکھا اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، کوئی خاص بات نہیں ہے، وہاں کوئی مجھے یا اس گاڑی کے بارے میں پوچھنے نہیں آیا اور میرا خیال ہے کوئی وہاں پہنچے گا بھی نہیں۔ ہمیں کسی خوف کو دل میں جگہ نہیں دینی چاہیے۔ ہم شام تک لاؤنج میں ہی بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ تھائی نے کچھ چیزیں منگوانے کے لیے سکھدر کو بازار بھیج دیا تھا۔ وہی ایک ایسا آدمی تھا جو فی الحال محفوظ تھا۔ ہم میں سے تو کوئی باہر نکل نہیں سکتا تھا۔ 8 بجے کے قریب ماسٹر ہوچن کا فون آیا۔ اس نے ایک بار پھر ہمیں خبردار کیا کہ ہم گھر سے باہر نہ نکلے کیونکہ ہنگامے پھیل گئے تھے۔ ان ہنگاموں میں اب تک 1 آدمی پولیس کا اور 2 آدمی پیڈرو کے مارے گئے تھے۔ پولیس کمشنر نے فورس کو حکم دیا تھا کہ وہ شرپسندوں کو دیکھتے ہی گولی مار دے۔ پھر رات 11 بجے کے قریب ماسٹر ہوچن نے ہی ایک اور دلچسپ خبر سنائی۔ پولیس کی بھاری نفری نے پیراڈائز کو گھیرے میں لے کر پیڈرو کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ دریا کے راستے فرار ہو گیا۔ البتہ اس کے کئی قریبی ساتھیوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اس ہنگامے میں 1 آدمی پیراڈائز میں بھی پولیس کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ رات 11 بجے تک اسی قسم کی مزید خبریں ملتی رہیں۔ ہم سب اسی صورتحال پر تبصرہ کر رہے تھے کہ فائرنگ کی آواز سن کر اچھل پڑے۔ فائرنگ کی یہ آوازیں ٹاکسن اسکوائر کی طرف سے سنائی دی تھی۔ سکھدر صورتحال معلوم کرنے کے لیے باہر چلا گیا، لیکن اس کی واپسی جلدی ہو گئی تھی۔ ٹاکسن اسکوائر اور وانگ ونگیا ریلوے اسٹیشن کے سامنے 2 بسوں کو آگ لگا دی گئی ہے۔ اسکوائر پر کئی دکانوں کو بھی لوٹ لیا گیا ہے۔ پولیس اور شرپسندوں میں زبردست مقابلہ ہو رہا ہے، سکھدر نے بتایا۔ اس کا اندازہ یہاں تک پہنچنے والی آوازوں سے بھی ہو رہا ہے۔ میں نے کہا، اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بھی ذرا محتاط رہیں۔ ہماری یہ گلی ٹاکسن اسکوائر سے زیادہ دور نہیں ہے۔ پولیس سے پٹنے کے بعد شرپسند ان گلیوں کا ہی رخ کریں گے۔ ہمارے پاس سامی کے محافظوں سے چھینی ہوئی 2 آٹومیٹک رائفلیں اور 3 پستول تھے۔ سکھدر ایک آٹومیٹک رائفل لے کر برآمدے میں بیٹھ گیا اور دوسری رائفل پاتھم نے سنبھال لی۔ وہ چھت پر چلا گیا، میں بھی اس کے ساتھ ہی تھا۔ چھت سے گلی کے دونوں طرف خاصی دور تک دیکھا جا سکتا تھا۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے میں نے یہ بات خاص طور پر نوٹ کی کہ اس گلی میں تمام ہی بنگلوں کی بتیاں بجھی ہوئی تھیں۔ اسکوائر کی طرف سے فائرنگ کی آوازیں مسلسل سنائی دے رہی تھیں۔ فاصلہ اگرچہ زیادہ تھا مگر حالات کا کوئی بھروسہ نہیں تھا۔ آس پاس کے علاقوں کے لوگ بتیاں بجھا کر گھروں میں بند ہو گئے تھے۔ میں پاتھم کو چھت پر چھوڑ کر نیچے آ گیا۔ ایک پستول پرساد کے پاس تھا۔ پاتھم والا پستول میں نے لے لیا تھا جو جانکی کے حوالے کر دیا۔ تیسرا پستول میرے پاس تھا۔ فضا مسلسل فائرنگ کی آواز سے گونج رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہاں کوئی محاذ کھل گیا ہو، لیکن پھر بتدریج ان آوازوں میں کمی آتی گئی اور بالآخر 1 بجے کے قریب سناٹا چھا گیا۔ فضا میں بارود کی بو کے ساتھ آنسو گیس کی آمیزش بھی تھی جس سے آنکھوں میں مرچیں سی لگ رہی تھیں۔ 1:30 بجے کے قریب تھائی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نویتا پہلے سے ہی اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ میں، جانکی اور پرساد ہال میں بیٹھے رہے۔ پھر پرساد بھی اٹھ کر باہر برآمدے میں سکھدر کے پاس چلا گیا۔ میں اور جانکی بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ 3 بج گئے۔ جانکی بیٹھے بیٹھے اونگنے لگی۔ وہ پچھلی رات جاگتی رہی تھی۔ جاگتے تو ہم بھی رہے تھے، لیکن اس وقت بھی ہمارے لیے جاگنا بہت مجبوری تھی۔ جانکی کو صوفے پر اونگتا چھوڑ کر میں باہر آ گیا۔ سکھدر کرسی پر بیٹھا تھا۔ پرساد بھی برآمدے کے ساتھ والے کمرے میں کھڑکی کے قریب کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ میں برآمدے سے نکل کر سیڑھیاں چڑھتا ہوا چھت پر پہنچ گیا۔ پاتھم بھی منڈیر کے قریب کرسی پر بیٹھا تھا۔ ان لوگوں کا احساس ذمہ داری دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی، حالانکہ سبھی رات بھر جاگتے رہے تھے۔ کوئی اور ہوتا تو شاید یہ صورتحال دیکھنے میں نہ آتی۔ میں نے نیچے آ کر تھائی اور نویتا کے کمروں میں جھانکا۔ وہ دونوں گہری نیند سو رہی تھیں۔ میں دوبارہ لاؤنج میں آ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ جانکی سامنے والے صوفے پر آڑی ترچھی پڑی ہوئی تھی۔ میری آنکھوں میں شدید جلن ہو رہی تھی اور پلکیں نیند کے بوجھ سے جھکی جا رہی تھیں۔ میں جاگتے رہنے کی کوشش کر رہا تھا اور نیند مجھے پچھاڑنے کی کوشش میں تھی۔
میری آنکھیں بند ہو رہی تھی کہ قریب پڑے ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں اس طرح اچھلا جیسے میرے سر پر بم پھٹا ہو۔ سناٹے میں گھنٹی کی آواز بم دھماکے سے کم نہیں تھی۔ جانکی بھی ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ اس نے صوفے پر پڑا ہوا پستول فوراً ہی ہاتھ میں لے لیا۔ وہ شاید یہ سمجھی تھی کہ کسی نے مکان پر حملہ کر دیا ہے، لیکن پھر فوراً ہی اس کی سمجھ میں بات آ گئی۔ ٹیلی فون کی گھنٹی 2 مرتبہ بج چکی تھی۔ میں نے اپنے حواس پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا، لیکن خود کچھ بولنے کی بجائے دوسری طرف سے کسی کے بولنے کا انتظار کرنے لگا، اور میرا یہ انتظار زیادہ طویل ثابت نہیں ہوا۔ صرف 1 سیکنڈ کے بعد ماسٹر ہوچن کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ ہیلو وجدان، میں ماسٹر ہوچن بول رہا ہوں۔ یس ماسٹر، خیریت؟ میرے دماغ میں سنسناہٹ سی ہونے لگی۔ اس وقت 3:30 بج رہے تھے اور مجھے کسی گڑبڑ کا اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی تھی۔ خیریت ہوتی تو اس وقت تمہیں فون نہ کرتا۔ تم لوگ اپنی ضروری چیزیں سمیٹو اور وہ بنگلہ چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر وین تم لوگوں کو لینے پہنچ جائے گی۔ معاملہ کیا ہے ماسٹر؟ پیڈرو کے آدمیوں نے مہاراج کے جمنیزیم پر حملہ کر دیا ہے۔ یہ تقریباً 2 گھنٹے پہلے کی بات ہے۔ میں اس وقت جمنیزیم میں موجود نہیں تھا۔ جتنے لڑکے بھی وہاں موجود تھے انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، لیکن پیڈرو کے آدمیوں کی تعداد زیادہ تھی اور وہ آتشی اسلحے سے لیس تھے۔ ہمارا ایک لڑکا مارا گیا اور 3 زخمی ہوئے ہیں۔ میں اطلاع ملتے ہی کچھ اور لڑکوں کو لے کر یہاں پہنچ گیا۔ پیڈرو کے آدمی میرے پہنچنے سے پہلے بھاگ چکے تھے اور وہ نگم کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ نگم ان چند لڑکوں میں سے ایک ہے جو تمہاری موجودہ پناہ گاہ سے واقف ہے۔ نگم بہت مضبوط اعصاب کا مالک ہے، لیکن پیڈرو تشدد کے ایسے طریقوں سے واقف ہے کہ پتھر بھی بول اٹھتے ہیں۔ ممکن ہے کہ نگم… میں سمجھ گیا ماسٹر۔ میں نے اس کی بات کاٹی۔ احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ تم لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا جائے۔ تیار رہو، 1 گھنٹے کے اندر اندر وین پہنچ جائے گی۔ اوکے ماسٹر، ہم تیار ہیں۔ میں نے یہ کہتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ جیسے ہی میں ریسیور رکھ کر گھوما، میری نظریں تھائی اور نوبیتا پر پڑی۔ وہ دونوں اگرچہ گہری نیند سو رہی تھی، لیکن فون کی گھنٹی کی آواز سن کر وہ بھی جاگ گئی تھی۔ ان دونوں کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میری نیند کافور ہو چکی تھی۔ پیڈرو کے آدمی مہاراج کے جمنیزیم پر حملہ کر کے نگم نامی ایک لڑکے کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ نگم ہماری اس پناہ گاہ سے واقف ہے۔ ماسٹر کو اندیشہ ہے کہ وہ تشدد سے زبان نہ کھول دے، اس لیے ہمیں بنگلہ چھوڑ دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ 1 گھنٹے میں وین یہاں پہنچنے والی ہے۔ تم لوگ اپنا اپنا ضروری سامان سمیٹ لو اور روانگی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ میں نے باری باری ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جانکی بھی جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا دروازہ کھول کر برآمدے میں آ گیا۔ سکھدر کو میں نے چھت پر بھیجا کہ وہ پاتھم کو بلا لائے اور پھر پرساد کو بھی اندر بلا لیا۔ 2 منٹ بعد سکھدر اور پاتھم بھی اندر آ گئے۔ میں نے انہیں صورتحال سے آگاہ کیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا اس کمرے میں آ گیا جہاں تھائی کچھ ضروری چیزیں اور میرے اور اپنے کپڑے کینوس کے ایک بڑے بیگ میں ٹھونس رہی تھی۔ جانکی اور نوبیتا بھی اپنی ضروری چیزیں سمیٹنے میں لگی ہوئی تھی۔ میں اور پرساد گھوم پھر کر کمروں کا جائزہ لینے لگے۔ ہم لوگ کئی مہینوں سے اس بنگلے میں رہ رہے تھے اور یہاں اپنی موجودگی کے نشان مٹانا آسان نہیں تھا، اور میرا خیال ہے کہ اس کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ اگر نگم نے پیڈرو کو ہماری اس پناہ گاہ کے بارے میں بتا بھی دیا تو سراغ مٹانا یا نہ مٹانا کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ سیاہ وین 1 گھنٹے سے بھی پہلے پہنچ گئی۔ ہم تیار ہی تھے۔ سکھدر نے گیٹ پر جا کر اطمینان کر لیا کہ وہ ماسٹر ہوچن کے ہی آدمی ہے۔ اس کا اشارہ پا کر ہم باہر آ گئے۔ جانکی نے تمام بتیاں بجھا کر گیٹ لاک کر دیے۔ وین میں بیٹھنے سے پہلے اس نے باہر کا گیٹ بھی مقفل کیا اور چابیوں کا گچھا بیگ میں ڈال لیا۔ ہم 7 افراد تھے۔ 2 گن مین پہلے سے ہی وین میں موجود تھے۔ وین گلیوں سے نکل کر جیسے ہی ٹاکسن اسکوائر پر پہنچی، دائیں طرف کھڑی ہوئی پولیس کی کھلے جیپ ہمارے تعاقب میں لگ گئی۔ جیپ کے پچھلے حصے میں آمنے سامنے کی سیٹوں پر 3 مسلح پولیس والے بیٹھے تھے۔ ایک ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا تھا۔ میں نے اپنے ساتھ وین میں بیٹھے ہوئے گن مین کو پولیس کی طرف متوجہ کیا تو اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ ہمارے ہی آدمی ہے لٹل ماسٹر۔ رات 1-1:30 بجے تک پورا شہر ہنگاموں کی زد میں رہا ہے۔ پولیس ہر طرف گشت کر رہی ہے۔ گاڑیوں کو جگہ جگہ روک کر چیک کیا جا رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں تم لوگوں کو کسی دوسری جگہ منتقل کرنے کا یہی ایک محفوظ طریقہ تھا۔ ہمارے ساتھ ساتھ پولیس کی اس جیپ کی موجودگی سے کوئی اور پولیس پارٹی وین کو چیک کرنے کی کوشش نہیں کرے گی۔ کیا وہ واقعی پولیس کے آدمی ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اس مرتبہ گن مین نے مختصر سا جواب دیا۔ میں باہر دیکھنے لگا۔ ایک جگہ سڑک کے عین وسط میں ایک جلی ہوئی بس کھڑی تھی۔ چوراہے کے دوسری طرف پولیس کا ایک ٹرک کھڑا تھا اور متعدد مسلح پولیس والے ادھر ادھر پھیلے ہوئے تھے۔ سڑک پر لاتعداد پتھر بکھرے ہوئے تھے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ 2-3 گھنٹے پہلے یہاں کیا ہوا ہوگا۔ وین ٹاکسن اسکوائر اور وانگ ونگ ریلوے اسٹیشن کو کراس کرتی ہوئی ٹاکسن روڈ پر آ گئی اور کچھ فاصلہ طے کر کے بائیں طرف مڑ گئی۔ کرونگ تھیپ برج سے دریا پار کر کے وین ایک بار پھر بائیں طرف نیو روڈ پر مڑ گئی۔ پولیس کی جیپ بھی ہمارے پیچھے پیچھے چلی آ رہی تھی۔
क्रॉन्ग थे ब्रिज पर एक पुलिस पार्टी ने हमारी वैन को रोका था, लेकिन हमारे साथ आने वाली जीप की अगली सीट पर बैठे हुए इंस्पेक्टर की वर्दी में मलबूस एक आदमी ने उन पुलिस वालों से सख्त लहजे में कोई बात की और उसके फौरन बाद ही हमारी वैन को आगे जाने का इशारा कर दिया गया था। न्यू रोड से वैन एक तंग सी सड़क पर मुड़ गई। ये सड़क दरिया तक चली गई थी। उसके दोनों तरफ बंगलेनुमा रिहायशी इमारतें थी। सड़क के इख्तिताम पर दरिया के किनारे एक खूबसूरत बुद्ध इबादतगाह बनी हुई थी। उस इबादतगाह का कुछ हिस्सा किनारे पर था और कुछ दरिया के अंदर सुतूनों पर तामीर किया गया था। वैन इबादतगाह के मरकजी गेट के सामने से दाएं तरफ मुड़ गई और तकरीबन 50 गज का फासला तय करके सड़क पर लगे हुए बैरियर के सामने रुक गई। उस बैरियर के साथ ही एक तरफ 2 कमरे बने हुए थे, जिनमें से एक पर बुकिंग लिखा हुआ था। ये बोट लैंडिंग थी। दरियाए चाओफारिया पर जगह जगह इस किस्म की बोट लैंडिंग बनी हुई थी। दरिया में चलने वाली बोट्स और लांचें कुछ तो प्राइवेट कंपनियों की मिल्कियत थी और कुछ हार्बर अथॉरिटी की निगरानी में चलती थी। हम वैन से उतर आए। पुलिस की वर्दी में मलबूस आदमी वहीं रुक गए और हम अपने साथ वैन में आने वाले 2 गनमैनों के साथ बैरियर यानी जंगले के दूसरी तरफ आ गए। आगे एक पुख्ता प्लेटफॉर्म सा बना हुआ था। उसके साथ एक जेटी थी जो जरा सी दरिया के अंदर को निकली हुई थी। जेटी से एक कश्ती लगी हुई थी जिसमें तकरीबन 20 आदमी बैठ सकते थे। 2 आदमी पहले ही से कश्ती में मौजूद थे। हमारे साथ वो दोनों गनमैन भी कश्ती में सवार हो गए और कश्ती हरकत में आ गई। रात के आखिरी पहर की खामोशी में चप्पुओं की शड़प शड़प की आवाज बड़ा पुरस्कार तासुर दे रही थी। तकरीबन 30 गज का फासला तय करके कश्ती दरिया में लंगर अंदाज एक लांच के करीब रुक गई। कश्ती के रुकते ही ऊपर से कुछ पूछा गया और फिर जवाब मिलने पर ऊपर से रस्सी की एक सीढ़ी लटका दी गई। ये सीढ़ी खतरनाक नहीं थी। उस पर कदमचों की तरह लकड़ी के तख्ते लगे हुए थे। पहले थाई, जानकी और नोबिता को ऊपर भेजा गया और फिर हम भी बारी बारी ऊपर आ गए। हमारे बैग गनमैनों ने ऊपर पहुंचाए थे और फिर लॉन्च पर एक आदमी को देखकर मैं चौंक गया। वो मास्टर हुचन था। ये लॉन्च तुम लोगों के लिए महफूज है। जब तक हालात सुकून पजीर नहीं हो जाते तुम लोग यहीं रहोगे, किसी को शुबा भी नहीं होगा। ये मुसाफिरों को सैर कराने वाली लॉन्च थी। उसमें ज्यादा से ज्यादा 50 मुसाफिर बैठ सकते थे। अरशे पर सीटें लगी हुई थी। एक तरफ कैप्टन का कैबिन था और उसके साथ 2 कैबिन और थे। 3-4 कैबिन नीचे भी बने हुए थे। कैप्टन के अलावा लॉन्च पर अमले के 4 अफराद थे। मास्टर कुछ देर हमारे पास रहा, फिर कश्ती पर बैठकर वापस चला गया। वो दोनों गनमैन लॉन्च पर ही रह गए। मास्टर के जाने के बाद हम ये तय करने लगे कि किसको कहाँ सोना है। नीचे वाला कैबिन जानकी और नोबिता को दे दिया गया। दूसरे कैबिन पर थाई ने कब्जा कर लिया। मैं, प्रसाद वगैरह ऊपर आ गए। ऊपर भी 2 कैबिन थे और अरशे पर भी सीटें लगी हुई थी। सबसे अच्छी बात यह थी कि इस लॉन्च में टेलीफोन भी मौजूद था। रात का आखिरी पहर गुजर रहा था। नींद एक बार फिर गालिब आने लगी थी। मुहाफिजों की मौजूदगी में अब हमें जागने की जरूरत नहीं थी। प्रसाद और सखदर वगैरह ऊपर वाले कैबिनों में घुसकर सो गए और मैं नीचे थाई वाले कैबिन में आ गया। इस कैबिन में 2 आरामदेह बर्थ लगे हुए थे। एक पर थाई सो रही थी। मैं दूसरे बर्थ पर जाकर लेट गया। नींद के बोझ से मेरी पलकें झुकी जा रही थी और फिर कुछ ही देर बाद मैं भी नींद की आगोश में पहुंच चुका था। 3 दिन गुजर गए। हम लॉन्च के कैदी बनकर रह गए थे। लॉन्च ज्यादातर दरिया में तैरती रहती थी। कभी कुछ देर के लिए किसी ऐसी जगह लंगर अंदाज हो जाती कि दूसरों को शुबा ना हो सके। इन 3 दिनों के दौरान में ये लॉन्च किनारों से दूर ही रही थी और इन 3 दिनों में इस लॉन्च ने अपनी लैंडिंग से सांगी बोट लैंडिंग तक दर्जनों चक्कर लगा लिए थे। इन दोनों बोट लैंडिंग्स के दरमियान कई मील का फासला था और दरिया एस की तरह बल खाता हुआ फैला था। दरिया के दोनों किनारों पर आबाद शहर का नजारा बड़ा दिलकश था। शाम के बाद जब दोनों किनारों पर इमारतों की रोशनियां जगमगा उठती तो ये नजारा कुछ और भी दिलफरेब हो जाता। दिन के वक्त हम अपने कैबिनों तक महदूद रहते, अलबत्ता रात को अरशे पर आ जाते। इन 3 दिनों के दौरान में मास्टर हुचन ने सिर्फ एक मरतबा टेलीफोन पर राब्ता किया था और उसके कहने के मुताबिक सूरत हाल बतदरीज नॉर्मल हो रही थी। लॉन्च पर जरूरत की हर चीज मौजूद थी। एक छोटा सा किचन भी था। लॉन्च का एक मुलाजिम कुक के फर्ज अंजाम दे रहा था। थाई खानों के अलावा वो इंडियन और यूरोपियन खाने भी बहुत अच्छे बना लेता था। किसी चीज की जरूरत होती तो हम फ्लोटिंग मार्केट से खरीद लेते। बैंकॉक की फ्लोटिंग मार्केट भी एक दिलचस्प जगह थी। यहाँ कश्तियों पर दुकानें सजी हुई थी। इन दुकानों पर हर चीज दस्तयाब थी। लोग भी कश्तियों पर ही बैठकर खरीदारी करते थे। ग्राहकों में ज्यादा तादाद गैर मुल्की सयाहों या उन लोगों की थी जो थाईलैंड के दूसरे शहरों से आते थे। इस तरह कश्तियों पर बैठकर खरीदारी भी हो जाती थी और तफरी भी। वो चौथा दिन था। थाई वगैरह उकता गई थी। वो यहाँ से जाना चाहती थी, लेकिन हमारी मजबूरी ये थी कि मास्टर से क्लियरेंस मिले बगैर हम लॉन्च नहीं छोड़ सकते थे। अभी तक तो हमें ये भी पता नहीं चला था कि जानकी वाला बंगला अब महफूज भी था या निगम ने पेड्रो को इस बारे में बता दिया था। मैंने कई मरतबा फोन पर मास्टर और महाराज से राब्ता करने की कोशिश की, मगर कामयाब नहीं हो सका।
وہ شام کا وقت تھا. لانچ اس وقت فلوٹنگ مارکیٹ کے علاقے میں لنگر انداز تھی. میں اور تھائی عرشے کی ریلنگ پر جھکے دریا کی پرسکون سطح پر ہلکورے لیتی کشتیوں کو دیکھ رہے تھے اور کشتیوں پر سجی ہوئی ان دکانوں کے بارے میں تبصرے بھی کر رہے تھے. تھائی بات کرتے کرتے رک گئی. اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات اور آنکھوں میں وحشت سی ابھر آئی تھی. کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ تم اس طرح سہم کیوں گئی ہو؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا. ایک دم سے مڑ کر مت دیکھنا. دائیں طرف سرخ رنگ کی ربر بورڈ پر بیٹھا ہوا آدمی. اسے میں نے ٹائیگر کے ساتھ دیکھا تھا اندرا ریجنٹ ہوٹل میں. مجھے شبہ ہے اس نے ہمیں دیکھ لیا اور ہماری نگرانی کر رہا ہے. اس نے نیلی ڈینم کی شرٹ پہن رکھی ہے. اس طرح مڑ کر دیکھنا کہ اسے شبہ نہ ہو. میں تھائی سے باتیں کرتا رہا اور پھر غیر محسوس انداز میں گردن گھما کر اس طرف دیکھنے لگا اور پھر اس آدمی کو دیکھتے ہی میں چونک گیا. اس چہرے کو تو میں کبھی نہیں بھول سکتا تھا. یہ وہی شخص تھا جس نے اندرا رنجیت ہوٹل کے سامنے ماسٹر پھو کو اپنی گرفت میں لیا تھا اور چیفانگ نے خنجروں کے وار کر کے ماسٹر کو قتل کر دیا تھا. تم ٹھیک کہتی ہو, یہ وہی ہے. اپنی کسی حرکت سے یہ ظاہر مت ہونے دو کہ ہم نے اسے دیکھ لیا ہے. میرا خیال ہے اس نے محض اتفاق سے ہمیں لانچ پر دیکھا ہے اور ہماری نگرانی کر رہا ہے کہ ہم کہاں پر اتریں گے. اگر اس نے واپس جا کر بتا دیا تو یہ واپس نہیں جا سکے گا. اسی دوران میں جانکی بھی وہاں آ گئی. اس سے ہم نے اس شخص کے بارے میں کچھ نہیں بتایا اور پھر جانکی اور تھائی کو باتیں کرتا چھوڑ کر میں وہاں سے ہٹ گیا. یہ تو میں پہلے ہی دیکھ چکا تھا کہ اس لانچ کے ساتھ 4 چھوٹی لائف سیونگ بوٹس بھی تھی. اس دریا میں اگرچہ لانچ کو کسی خطرناک حادثے کا اندیشہ نہیں تھا لیکن قانونی خانہ پوری تو کرنی ہی تھی. 2 بوٹس لانچ کے ایک طرف لگی ہوئی تھی اور 2 دوسری طرف. میں نے پرساد کو صورتحال سے آگاہ کیا. اس نے لانچ کے کیپٹن کو بلایا اور پھر کچھ ہی دیر بعد اس کے آدمی لانچ کی دوسری طرف کی ایک بوٹ دریا میں اتار رہے تھے. بوٹ زیادہ بڑی نہیں تھی, اس میں 8-10 آدمی ہی آ سکتے تھے. میں, پرساد اور سکھدر رستے کی سیڑھی سے کشتی میں آ گئے. سکھدر نے چپو سنبھال لیا اور کشتی کو آہستہ آہستہ کھینچنے لگا. لانچ کے اس طرف کوئی اور کشتی نہیں تھی. اس وقت سورج غروب ہو چکا تھا. کناروں پر عمارتوں کی بتیاں جل اٹھی تھی لیکن اس جگہ اندھیارا سا تھا. کشتی لانچ کے اوپر سے ایک چکر کاٹتی ہوئی دوسری طرف آ گئی. دکانوں والی کشتیوں پر اب بتیاں جل گئی تھیں. کسی کشتی پر جنریٹر سے بلب اور ٹیوب لائٹس روشن تھی اور کسی پر پیٹرومیکس لیمپ جل رہے تھے. خریداروں کی کئی کشتیاں اب بھی موجود تھیں. سرخ رنگ کی وہ بوٹ تلاش کرنے میں ہمیں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی. سکھدر نے کشتی روک لی. اتنے لوگوں کی موجودگی میں اس شخص پر ہاتھ ڈالنا مناسب نہیں تھا. ہم اس انتظار میں رہے کہ وہ اپنی کشتی وہاں سے ہٹائے تو ہم اس پر ہاتھ ڈالیں. 10 منٹ گزر گئے اور پھر وہ سرخ رنگ کی بوٹ حرکت میں آ گئی. اس شخص نے چپو چلاتے ہوئے ایک بار پھر لانچ کی طرف دیکھا. دوسری کشتیوں سے تقریباً 20 گز دور جانے کے بعد کشتی رک گئی اور کچھ ہی دیر بعد میں چونکے بغیر نہیں رہ سکا. وہ واکی ٹاکی پر کسی سے بات کر رہا تھا. میں نے سکھدر کو اشارہ کیا. وہ بڑی تیزی سے چپو چلاتے ہوئے کشتی کو کھینچنے لگا. سرخ کشتی پر بیٹھے ہوئے شخص نے ہماری کشتی کو اپنی طرف آتے دیکھا تھا لیکن چونکہ اندھیرے میں وہ ہماری شکلیں نہیں دیکھ سکا تھا اس لیے اس نے ہماری کشتی پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی. ہماری کشتی اس کے برابر پہنچ گئی. تب وہ شخص اپنی جگہ سے اچھل پڑا. اس نے واکی ٹاکی چھوڑ کر جیب سے شاید پستول وغیرہ نکالنے کی کوشش کی تھی لیکن میں اور پرساد چھلانگ لگا کر اس کی کشتی پر پہنچ گئے اور اسے حرکت کرنے کا موقع دیے بغیر دبوچ لیا. میں نے بڑی پھرتی سے اپنا خنجر نکال لیا تھا. کس سے بات کر رہے تھے واکی ٹاکی پر؟ اب تم لوگ بچ نہیں سکو گے. پیڈرو کے آدمی جلدی تمہاری اس لانچ کو تلاش کر لیں گے اور پھر تم لوگوں کو سانس لینے کا موقع بھی نہیں ملے گا. اسے لانچ پر لے چلو باس, وہی چل کر اسے سب کچھ پوچھ لیں گے, پرساد نے کہا. اپنی کشتی پر منتقل کرتے ہوئے اس شخص نے دریا میں چھلانگ لگانے کی کوشش کی لیکن پرساد نے اسے دبوچ لیا. اس کے ساتھ ہی اس کے منہ پر 2-3 بھرپور تھپڑ بھی رسید کر دیے. اس کے ہونٹوں سے خون بہہ نکلا. سکھدر کشتی کو کھینچتا ہوا لانچ کے دوسری طرف لے آیا. اس شخص کو رستے کی سیڑھی کے ذریعے لانچ تک پہنچانے میں بھی خاصی دشواری پیش آئی تھی. ہم اسے نیچے کے ایک کیبن میں لے گئے. میری ہدایت پر کیپٹن نے لنگر اٹھا دیا تھا اور لانچ حرکت میں آ گئی تھی. میں اور پرساد اس شخص سے پوچھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اس نے واکی ٹاکی پر پیڈرو یا اس کے آدمیوں کو ہمارے بارے میں کیا بتایا تھا لیکن وہ یہی کہتا رہا کہ اب ہم بچ کر نہیں جا سکیں گے. میں نے اور پرساد نے اس کی اچھی خاصی ٹھکائی بھی کر ڈالی تھی لیکن وہ بہت سخت چاند ثابت ہوا تھا اور میں جانتا تھا کہ ایسے لوگ آسانی سے زبان نہیں کھولتے. میں نے خنجر کی نوک سے اس کے دائیں رخسار پر ایک لمبا چرکا لگا دیا. اس کا چہرہ خون سے تر ہو گیا لیکن اب بھی وہ زبان کھولنے کو تیار نہیں تھا. اس دوران میں ہمارا ایک گن مین دوڑتا ہوا کیبن میں پہنچ گیا. ماسٹر ہوچن کا فون ہے, اس نے فوراً ہمیں لانچ چھوڑ دینے کو کہا ہے, تم خود اس سے بات کر لو, وہ لائن پر ہے, گن مین نے چیختے ہوئے کہا. میں نے کیبن کے فرش پر پڑے ہوئے اس شخص کی طرف دیکھا. اس کی وجہ سے ہماری یہ پناہ گاہ بھی ہم سے چھن رہی تھی. اور پھر
दूसरे ही लम्हे मेरा खंजर उसके सीने में ठीक दिल के मकाम पर पेवस्त हो चुका था। उसके हलक से बड़ी भयानक चीख निकली। मैंने खंजर उसके सीने से खींच के निकाल लिया। वो बुरी तरह तड़प रहा था। मैंने उसकी डेनिम की शर्ट से खंजर साफ किया और उसे तड़पता छोड़कर दरवाजे की तरफ लपका। प्रसाद भी मेरे साथ ही दौड़ा था। टेलीफोन कैप्टन के कैबिन में था। कैप्टन फोन पर बात कर रहा था। मुझे देखते उसने रिसीवर मेरी तरफ बढ़ा दिया। यस मास्टर। पेड्रो को किसी तरह पता चल गया है कि तुम लोग जलपरी नामी इस लॉन्च पर हो। वो उस वक्त पैराडाइज रेस्टोरेंट में मौजूद है और उसके आदमी खतरनाक असलहे से लैस होकर जलपरी की तलाश में निकलने वाले हैं। 2 मोटर बोट्स पैराडाइज की जेटी पर तैयार खड़ी हैं। मेरी इत्तला के मुताबिक उनके पास रॉकेट भी हैं। हो सकता है वो तुम लोगों को पकड़ने की कोशिश करने के बजाय लॉन्च को रॉकेटों से उड़ा दे, इसलिए तुम लोग फौरन वो लॉन्च छोड़ दो। यस मास्टर। तुम्हें जानकर खुशी होगी कि जिस शख्स ने पेड्रो को लॉन्च पर हमारी मौजूदगी के बारे में इत्तला दी थी उसे हमने ठिकाने लगा दिया है। ओह, कौन था वो? क्या लॉन्च के हमले का कोई गद्दार? नो मास्टर, मैंने कहा और मास्टर को उस शख्स के बारे में बताने लगा। फिर बोला, लेकिन हम जाएंगे कहाँ? वार्ड ट्रेमंड या किसी और जगह पर? जानकी के बंगले पर। वो लोग निगम से तुम्हारे बारे में कुछ भी मालूम नहीं कर सके थे और वैसे भी तकरीबन 2 घंटे बाद मेरे आदमियों ने निगम को उनके कब्जे से छुड़ा लिया था। इस तरह वो बंगला अब भी महफूज है। वैसे तुम लोग इस वक्त कहाँ हो? फ्लोटिंग मार्केट के करीब। पैराडाइज वहां से काफी दूर है। उन्हें जलपरी तलाश करने में कुछ वक्त लगेगा। तुम लोग इस मौके से फायदा उठाओ और किनारे पर पहुंचकर जिस तरह भी मुमकिन हो अपने ठिकाने पर पहुंच जाओ। मास्टर ने कहा, आपको कैसे पता चला कि पेड्रो को हमारे बारे में इत्तला मिल गई है और उसके आदमी हमारी तलाश में निकलने वाले हैं? तुम्हारे लिए हमारा पूरा नेटवर्क काम कर रहा है वजदान। तफसील बाद में किसी वक्त बताऊंगा। इस वक्त तुम लोग वहां से निकल लो। विश यू गुड लक, मास्टर ने कहा और इसके साथ ही लाइन काट दी। मैंने रिसीवर रखा। कैप्टन उस वक्त कैबिन में नहीं था। जब मैं बाहर निकला तो कैप्टन अपने आदमियों से लाइफ बोट्स उतरवा रहा था। सखदर और पाथम वगैरह भी उसके साथ काम कर रहे थे। थाई वगैरह अपने बैग उठाए तैयार खड़ी थी। मेरे कहने पर सिर्फ एक ही लाइफ बोट उतारी गई थी क्योंकि एक तो पहले से नीचे मौजूद थी। पहले थाई वगैरह को उतारा गया और फिर हम लोग नीचे उतारा। हम एक कश्ती में थे। कैप्टन के आदमी दूसरी कश्ती पर सवार हो गए। कैप्टन अभी ऊपर ही था। उसने लंगर उठा दिया और लॉन्च का रुख मोड़कर उसे हरकत में ले आया और उसके बाद रस्सी की सीढ़ी पर लटककर अपनी कश्ती में कूद गया। लॉन्च रफ्ता रफ्ता हमसे दूर होती जा रही थी। कैप्टन ने हमारी तरफ देखकर हाथ हिलाया और अपनी कश्ती का रुख दूसरी तरफ मोड़ दिया। हमारी कश्ती के चप्पू पाथम और सखदर ने संभाल रखे थे और उस कश्ती का रुख दूसरे किनारे की तरफ था। हमारे दोनों गनमैन पोजीशन लिए बैठे थे और उनकी नजरें सर्च लाइट्स की तरह दरिया की सतह पर भटक रही थी। हमारी कश्ती बैंकॉक नोए बोट लैंडिंग से अभी दूर ही थी कि फिजा में मोटर बोट के इंजन की आवाज सुनाई देने लगी। मैंने गर्दन घुमाकर देखा। दरिया के वस्त में 2 मोटर बोट्स बड़ी तेजी से इस तरफ आ रही थी। लॉन्च दरिया की पुरसुकून सतह पर तैरती हुई फ्लोटिंग मार्केट से काफी आगे निकल चुकी थी। वो दोनों बोट्स लॉन्च के करीब पहुंच गईं। उन्होंने लॉन्च के गिर्द एक चक्कर लगाया। वो शायद ये इत्मीनान कर लेना चाहते थे कि यही उनकी मतलूबा लॉन्च थी और फिर दोनों बोट्स लॉन्च से काफी फासले पर आ गईं। और फिर अचानक ये फिजा जोरदार धमाकों से गूंज उठी। दोनों बोट से 2-2 रॉकेट बरसाए गए जो सब के सब ठीक निशाने पर लगे। लॉन्च जोरदार धमाके से फटी। उसके परखचे उड़ गए। जलते हुए टुकड़े चारों तरफ बिखर गए। यूं लग रहा था जैसे दरिया में आग लग गई हो। दोनों मोटर बोट्स चंदा में वहां रुकी और फिर तेज रफ्तारी से उसी तरफ चली गईं जिस तरफ से आई थी। हमारी कश्ती बैंकॉक नोए बोट लैंडिंग पर पहुंच गई। बोट लैंडिंग पर लोग जमा होना शुरू हो गए थे। सब लोग शोर मचाते हुए दरिया के वस्त में जलती हुई लॉन्च की तरफ देख रहे थे। हमारी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। हमने भी इस मौके से पूरा फायदा उठाया और कश्ती को जेटी पर छोड़कर फौरन ऊपर आ गए। कश्ती पर भी जलपरी का नाम लिखा था। अगर किसी ने वो नाम देखा भी होगा तो तवज्जो नहीं दी होगी। किसी को क्या पता कि दरिया में तबाह होने वाली वो लॉन्च जलपरी थी। हम बोट लैंडिंग से निकलकर बाहर आ गए। रॉकेटों की फायरिंग और लॉन्च के तबाह होने का धमाका दूर दूर तक दिखाई और सुनाई दिया गया था और लोग सूरत हाल मालूम करने के लिए दरिया की तरफ दौड़ रहे थे। इस सूरत हाल का फायदा हमने उठाया। बैंकॉक नोए रेलवे स्टेशन वहां से ज्यादा दूर नहीं था। दोनों गनमैन हमारे साथ ही जाना चाहते थे लेकिन मैंने उन्हें जबरदस्ती रुखसत कर दिया। एक टैक्सी पर प्रसाद, पाथम, नोविता और सखदर सवार हो गए। दूसरी टैक्सी पर मैं, जानकी और थाई के साथ बैठ गया। टैक्सियां हमने दूर ही छोड़ दी और मुख्तलिफ गलियों में घूमते हुए बंगले पर पहुंच गए। अंदर दाखिल होते ही सबने इत्मीनान का सांस लिया। भाई मैं तो कॉफी बनाने जा रही हूँ, दिमाग घूम रहा है। वैसे तुम में से कौन कौन कॉफी पिएगा? जानकी ने सोफे से उठते हुए पूछा। सभी ने इस बात में सर हिला दिए।
जानकी के साथ नोबिता भी किचन में चली गई। मैं उठकर टेलीफोन के करीब आ गया और रिसीवर उठाकर पैराडाइज का नंबर मिलाने लगा। कॉल फौरन ही रिसीव कर ली गई और ऑपरेटर की सुरीली आवाज सुनाई दी। चाओ फारिया पैराडाइज। मिस्टर पेड्रो से बात करनी है। मुझे मालूम है वो इस वक्त यहाँ मौजूद है। कौन साहब बात करेंगे? मैं उनका एक पुराना दोस्त हूँ। उसे मेरी कॉल की तवक्को तो नहीं होगी, पर मुझसे बात करके वो खुश होगा। ऑपरेटर ने मुझे होल्ड करने को कहा और तकरीबन 1 मिनट बाद मेरी समाज से पेड्रो की आवाज टकराई। हेलो, कौन? अगर मैं अपना नाम बता दूं तो तुम सब लोगों की मौजूदगी में अपने बाल नोचने पर मजबूर हो जाओगे, लेकिन तुम नाम बताए बगैर भी समझ जाओगे कि मैं कौन हूँ। तुम्हारे आदमियों का निशाना वाकई बहुत अच्छा है। उन्होंने रॉकेटों से जलपरी के परखच्चे उड़ा दिए, लेकिन तुम्हें ये जानकर अफसोस होगा कि उस लॉन्च में तुम्हारा ही एक आदमी मौजूद था, वही जिसने तुम्हें लॉन्च पर हमारी मौजूदगी की इत्तला दी थी। लॉन्च के साथ उसकी लाश के टुकड़े भी दरिया में तैर रहे होंगे, लेकिन शायद तुम जिंदा हो। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। पेड्रो धाड़ा। यहाँ पर पार्ट 7 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 8 समाप्त फरमाएं।